ये हफ्तावार बाइबल का दरसीवाज प्लेनफील्ड क्रिश्चियन साइंस चर्च इंडिपेंडेंट की जानब से है, जो न्यू जर्सी अमेरिका में वाक़ है। मज़ीद मालूमात के लिए आप हमारी वेबसाइट मुलाहिज़ा करें www.plainfieldcs.com। ये सबक 23 अक्टूबर 2022 बरोज़ इतवार हफ्ता के इख्तिताम पर आपके मुताले की गर्ज से तैयार किया गया है। मज़मून: मौत के बाद इम्तिहान। सुनहरी मतन मुकाशफा: जो गालिब आए मैं उसे जिंदगी के दरख्त में से जो खुदा के फिरदौस में है फल खाने को दूंगा। जवाबी मतालिया: ज़बूर, रोमियो। सारी ज़मीन खुदावन से डरे, जहान के सब बाशिंदे उसका खौफ रखें, क्योंकि उसने फरमाया और हो गया, उसने हुक्म दिया और वाक़या हुआ। देखो, खुदावन की निगाह उन पर है जो उससे डरते हैं, जो उसकी शफ़क़त के उम्मीदवार हैं, ताकि उनकी जान मौत से बचाए और क़हत में उनको जीता रखे। हमारी जान को खुदावंद की आस है, वही हमारी कुमक और हमारी सिपर है। हमारा दिल उसमें शादमान रहेगा, क्योंकि हमने उसके पाक नाम पर तवक्कल किया है। तो भी आदम से लेकर मूसा तक मौत ने उन पर भी बादशाही की, जिन्होंने उस आदम की नाफरमानी की तरह जो आने वाले का मसील था गुनाह न किया था, मगर जहाँ गुनाह ज़्यादा हुआ वहाँ फजल उससे भी नहायत ज़्यादा हुआ, ताकि जिस तरह गुनाह ने मौत के सबब से बादशाही की, उसी तरह फजल भी हमारे खुदावंद यीशु मसीह के वसीला से हमेशा की ज़िंदगी के लिए रास्तबाजी के ज़रिए से बादशाही करे। दरसीवाज बाइबल में से ज़बूर। मेरा तवक्कल खुदा पर है, मैं डरने का नहीं। इंसान मेरा क्या कर सकता है? ऐ खुदा, तेरी मिन्नतें मुझ पर हैं, मैं तेरे हजूर शुक्रगुजारी की कुर्बानियाँ गुजरानूंगा, क्योंकि तूने मेरी जान को मौत से छुड़ाया। क्या तूने मेरे पाँव को फिसलने से नहीं बचाया, ताकि मैं खुदा के सामने जिंदों के नूर में चलूं। ज़बूर। खुदावंद मुबारक हो जो हर रोज़ हमारा बोझ उठाता है। खुदा हमारा छुड़ाने वाला खुदा है, और मौत से बचने की राहें भी खुदावंद खुदा की हैं। होसे: मैं उनको पाताल के काबू से निजात दूंगा, मैं उनको मौत से छुड़ाऊंगा। ऐ मौत, तेरी वबा कहाँ है? ऐ पाताल, तेरी हलाकत कहाँ है? यूहन्ना: मरियम और उसकी बहन मार्था के गांव बैतनिय्याह का लाजर नामी एक आदमी बीमार था। यीशु ने सुनकर कहा कि यह बीमारी मौत की नहीं, बल्कि खुदा के जलाल के लिए है, ताकि उसके वसीला से खुदा के बेटे का जलाल जाहिर हो। और यीशु मार्था और उसकी बहन और लाजर से मोहब्बत रखता था। बस जब उसने सुना कि वो बीमार है, तो जिस जगह था वहीं 2 दिन और रहा। फिर उसके बाद शागिर्दों से कहा, आओ फिर यहूदिया को चलें। हमारा दोस्त लाजर सो गया है और मैं उसे जगाने जाता हूँ। बस यीशु को आकर मालूम हुआ कि उसे कब्र में रखे 4 दिन हुए। बस मार्था यीशु के आने की खबर सुनकर उससे मिलने को गई, लेकिन मरियम घर में बैठी रही। मार्था ने यीशु से कहा, ऐ खुदावंद, अगर तू यहाँ होता तो मेरा भाई न मरता। और अब भी मैं जानती हूँ कि जो कुछ तू खुदा से मांगेगा वो तुझे देगा। यीशु ने उससे कहा, तेरा भाई जी उठेगा। मार्था ने उससे कहा, मैं जानती हूँ कि क़यामत के दिन में आखिरी दिन जी उठेगा। यीशु ने उससे कहा, क़यामत और ज़िंदगी तो मैं हूँ। जो मुझ पर ईमान लाता है, गो वो मर भी जाए तो भी जिंदा रहता है, और जो कोई जिंदा है और मुझ पर ईमान लाता है, वो अबद तक कभी न मरेगा। क्या तू इस पर ईमान रखती है? उसने उससे कहा, हाँ ऐ खुदावंद, मैं ईमान ला चुकी हूँ कि खुदा का बेटा मसीह जो दुनिया में आने वाला था तू ही है। जब मरियम वहां पहुंची जहां यीशु था और उसे देखा, तो उसके कदमों पर गिरकर उससे कहा, ऐ खुदावंद, अगर तू यहाँ होता तो मेरा भाई न मरता। जब यीशु ने उसे और उन यहूदियों को जो उसके साथ आए थे रोते देखा, तो दिल में नहायत रंजीदा हुआ। तुमने उसे कहाँ रखा है? उन्होंने कहा, ऐ खुदावंद, चल कर देख ले। यीशु के आंसू बहने लगे। बस यहूदियों ने कहा,
देखो वो उसको कैसा अजीज था। यसु फिर अपने दिल में नहायत रंजीदा होकर कब्र पर आया। वो एक गार था और उस पर पत्थर धरा था। यसु ने कहा, पत्थर को हटाओ। उस मरे हुए शख्स की बहन मार्था ने उससे कहा, ऐ खुदावंद, उसमें से तो अब बदबू आती है, क्योंकि उसे 4 दिन हो गए। यसु ने उससे कहा, मैंने तुझसे कहा ना था कि अगर तू ईमान लाएगी तो खुदा का जलाल देखेगी। बस उन्होंने उस पत्थर को हटा दिया। फिर यसु ने आंखें उठाकर कहा, ऐ बाप, मैं तेरा शुक्र करता हूँ कि तूने मेरी सुन ली, और मुझे तो मालूम था कि तू हमेशा मेरी सुनता है, मगर इन लोगों के बायस जो आसपास खड़े हैं मैंने कहा, ताकि वो ईमान लाएं कि तू ही ने मुझे भेजा है। और ये कहकर उसने बुलंद आवाज से पुकारा कि ऐ लाजर, निकल आ। जो मर गया था कफन से हाथ पांव बंधे हुए निकल आया, और उसका चेहरा रुमाल से लिपटा हुआ था। यसु ने उनसे कहा, इसे खोलकर जाने दो। यूहन्ना, मैं तुमसे सच कहता हूं कि जो मेरा कलाम सुनता है और मेरे भेजने वाले का यकीन करता है, हमेशा की जिंदगी उसकी है, और उस पर सजा का हुक्म नहीं होता, बल्कि वो मौत से निकलकर जिंदगी में दाखिल हो गया है। मैं तुमसे सच कहता हूं कि वो वक्त आता है, बल्कि अभी है, कि मुर्दे खुदा के बेटे की आवाज सुनेंगे, और जो सुनेंगे वो जिएंगे। क्योंकि जिस तरह बाप अपने आप में जिंदगी रखता है, उसी तरह उसने बेटे को भी ये बख्शा कि अपने आप में जिंदगी रखे। इब्रानियों, अगले जमाना में खुदा ने बाप दादा से हिस्सा ब हिस्सा और तरह ब तरह नबियों की मार्फत कलाम करके इस जमाने के आखिर में हमसे बेटे की मार्फत कलाम किया, जिसे उसने सब चीजों का वारिस ठहराया। इब्रानियों, बस जिस सूरत में के लड़के खून और गोश्त में शरीक हैं, तो वो खुद भी इनकी तरह इनमें शरीक हुआ, ताकि मौत के वसीला से उसको जिसे मौत पर कुदरत हासिल थी, यानी इब्लीस को तबाह कर दे, और जो उम्र भर मौत के डर से गुलामी में गिरफ्तार रहे, उन्हें छुड़ा ले। यूहन्ना, और हम ये भी जानते हैं कि खुदा का बेटा आ गया है, और उसने हमें समझ बख्शी है, ताकि उसको जो हकीकी है जाने, और हम उसमें जो हकीकी है, यानी उसके बेटे यीशु मसीह में हैं। हकीकी खुदा और हमेशा की जिंदगी यही है। मुकाशफा, जान देने तक भी वफादार रह, तो मैं तुझे जिंदगी का ताज दूंगा। अब मैं मेरी बेकरेडी की तहरीर करदा क्रिश्चियन साइंस की दरसी किताब साइंस और सेहत आयात की कुंजी के साथ में से ली गई तहरीरें पढ़ूंगा। साइंस और सेहत। क्रिश्चियन साइंस के गिरजे में बुनियादी स्तून दर्ज झैल नजरियात में पाए जाते हैं कि जिंदगी खुदा यानी अच्छाई है, ना कि बदी, कि रूह बेगुनाह है जो बदन में नहीं होती, कि रूह मादी नहीं है और ना हो सकती है, कि जिंदगी मौत के ताबे नहीं है, कि रूहानी हकीकी इंसान की ना पैदाइश, ना मादी जिंदगी और ना ही मौत है। साइंस उस लाफानी इंसान के जलाली इम्कानात को जाहिर करती है जो हमेशा के लिए फानी हवास की तरफ से लामहदूद होता है। मसीहा के अंदर मसीहाई के अंसर ने उसे राह दिखाने वाला, सच्चाई और जिंदगी बनाया। अब्दी सच्चाई इसे तबाह करती है जो बशर को गलती से सीखा हुआ दिखाई देता है, और बतौर खुदा के फर्जंद इंसान की हकीकत रोशनी में आती है। जाहिर की गई सच्चाई अब्दी जिंदगी है। बशर जब तक ये नहीं सीखता कि खुदा ही वाहिद जिंदगी है, वो गलती के आर्जी मलबे, गुनाह, बीमारी और मौत के अकीदे से कभी नहीं बाहर आ सकता। बदन में जिंदगी और एहसास इस फहम के तहत फतह किए जाने चाहिए जो इंसान को खुदा की शबी बनाता है, फिर रूह बदन पर फतहमंद होगी। ये हकीकत के मसीह या सच्चाई ने मौत पर फतह पाई या अभी भी फतह पाता है, दहशत के बादशाह को महज एक फानी अकीदे या गलती के अलावा कुछ भी साबित नहीं करती, जिसे सच्चाई जिंदगी की रूहानी शहादतों के साथ तबाह करती है, और ये जाहिर करता है कि हवास को जो मौत दिखाई देती है फानी फरेब नजरी के सिवा कुछ नहीं, क्योंकि हकीकी इंसान और हकीकी कायनात के लिए कोई मौत का अमल नहीं है। ये जानते हुए जैसा कि आपको जानना चाहिए कि खुदा को नामनहाद मादी कानून की फर्माबरदारी की कभी जरूरत नहीं होती, क्योंकि ऐसा कानून वजूद ही नहीं रखता
گناہ، بیماری اور موت کے لیے کسی بھی فرضی ضرورت پر یقین نہ کریں۔ گناہ اور موت پر یقین کو خدا کی شریعت کی بدولت نیست کیا جاتا ہے، جو کہ موت کی بجائے زندگی، مخالفت کی بجائے ہم آہنگی، جسم کی بجائے روح کی شریعت ہے۔ نفسی دور کے دوران قطعی کرسچن سائنس کو اس تبدیلی سے پہلے حاصل نہیں کیا جا سکتا جسے موت کا نام دیا گیا ہے، کیونکہ جسے ہم سمجھ نہیں پاتے اسے ظاہر کرنے کی طاقت ہم میں نہیں ہے، مگر انسانی خودی کو انجیلی تبلیغ ملنی چاہیے۔ آج خدا ہم سے اس کام کو قبول کرنے کا اور جلدی سے عملی طور پر مادی کو ترک کرنے اور روحانی پر عمل کرنے کا مطالبہ کرتا ہے، جس سے بیرونی اور اصلی کا تعین ہوتا ہے۔ الہی کو ہر مقام پر انسان پر فاتح ہونا چاہیے۔ وہ سائنس جس کی تعلیم یسوع نے دی اور اس پر زندگی گزاری، اسے زندگی، مواد اور ذہانت سے متعلق تمام تر مادی عقائد پر اور ایسے عقائد سے فروغ پانے والی کثیر غلطیوں پر فتح مند ہونا چاہیے۔ محبت کو نفرت پر ہمیشہ فتح مند ہونا چاہیے۔ اس سے قبل کے کانٹوں کو تاج بنانے کے لیے چنا جائے اور روح کی برتری کو ظاہر کیا جائے۔ سچائی اور زندگی کو غلطی اور موت پر فتح کی مہر ثبت کرنی چاہیے۔ دعائے خیر کہتی ہے، ایک اچھے اور وفادار خادم، تو نے بہت اچھا کیا۔ جب ہستی کو سمجھ لیا جاتا ہے تو زندگی کو نہ مادی نہ محدود مانا جاتا ہے، بلکہ اسے خدا یعنی عالمگیر اچھائی کی مانند لامحدود سمجھا جاتا ہے، اور یہ ایمان نیست ہو جائے گا کہ زندگی یا عقل کبھی محدود شکل میں یا اچھائی بدی کی شکل میں تھی۔ پھر یہ سمجھ لیا جائے گا کہ روح کبھی مادے میں داخل نہیں ہوئی اور اسی لیے کبھی مادے سے پروان نہیں چڑھتی۔ جب روحانی ہستی میں اور خدا کے ادراک میں ترقی کی جاتی ہے تو انسان مزید مادے کے ساتھ شراکت نہیں کر سکتا اور نہ ہی وہ اس میں لوٹ کے جا سکتا ہے، بالکل ویسے ہی جیسے ایک درخت واپس اپنے بیج میں نہیں جا سکتا۔ نہ ہی انسان جسمانی دکھائی دے گا، بلکہ وہ ایک انفرادی شعور ہوگا جو بطور خیال نہ کہ مادہ الہی روح کی خصوصیت رکھتا ہے۔ بے گناہ خوشی، زندگی کی کامل ہم آہنگی اور لافانیت ایک بھی جسمانی تسکین یا درد کے بنا لامحدود الہی خوبصورتی اور اچھائی کی ملکیت رکھتے ہوئے اصلی اور لازوال انسان تشکیل دیتی ہے، جس کا وجود روحانی ہوتا ہے۔ وجودیت کی یہ حالت سائنسی ہے اور برقرار ہے، یعنی ایسی کاملیت جو محض ان لوگوں کے لیے قابل فہم ہے جنہیں الہی سائنس میں مسیح کی حتمی سمجھ ہے۔ موت وجودیت کی اس حالت کو کبھی تیز نہیں کر سکتی، کیونکہ لافانیت کے ظاہر ہونے سے قبل موت پر فتح مند ہونا چاہیے، نہ کہ اس کے سپرد ہونا چاہیے۔ اگر انسان نے کبھی موت پر فتح مند نہیں ہونا تو کلام یہ کیوں کہتا ہے کہ سب سے پچھلا دشمن جو نیست کیا جائے گا وہ موت ہے؟ کلام کا یہ حصہ واضح کرتا ہے کہ ہم گناہ پر فتح پانے کے تناسب میں موت پر فتح حاصل کریں گے۔ زیادہ بڑی مشکل اصلاح علمی میں پائی جاتی ہے کہ خدا کیا ہے۔ خدا زندگی، حق اور محبت انسان کو امر بناتے ہیں۔ لافانی عقل کو جب سب پر حکمرانی کرتی ہے، جسمانی سلطنت اس کے ساتھ ساتھ روحانی میں بھی سب سے اعلیٰ تسلیم کیا جانا چاہیے۔ اس کی نام نہاد خوشیوں اور درد کو قبول کرتے ہوئے مادی زندگی کے اس خواب کے لیے جس وقت کی ضرورت ہے تاکہ یہ شعور سے غائب ہو جائے، اسے کوئی شخص نہیں جانتا، نہ ہی بیٹا جانتا ہے سوائے باپ کے۔ اس وقت کا دورانیہ غلطی کی شدت کے مطابق طویل یا مختصر ہوگا۔ اگر یسوع نے لازر کو خواب موت کے بھرم سے جگایا تھا تو یہ بات ثابت ہوتی ہے کہ مسیح جھوٹے فہم کو بہتر بنا سکتا ہے۔ اگر انسانی ہستی کا اصول، قانون اور اظہار کم سے کم بھی اس سے قبل سمجھے نہیں جاتے، جب موت کی اصطلاح بشر پر قابو پاتی ہے تو وہ اس ایک واقعے کی بنیاد پر وجودیت کے درجے میں روحانی طور پر زیادہ بلند نہیں ہوں گے، بلکہ وہ ایسے ہی مادی رہیں گے جیسے وہ اس تبدیلی سے پہلے تھے، جو ابھی بھی زندگی کے روحانی فہم کی بجائے مادی کے وسیلہ اور خود غرض اور کمتر مقاصد کے ذریعے خوشی تلاش کریں گے۔ عالمگیر نجات ترقی اور امتحان پر مرکوز ہے اور ان کے بغیر غیر ممکن الحصول ہے۔ آسمان کوئی جگہ نہیں، عقل کی الہی حالت ہے جس میں عقل کے تمام تر ظہور ہم آہنگ اور فانی ہوتے ہیں، کیونکہ وہاں گناہ نہیں ہے اور انسان وہاں خود کی راست بازی کے ساتھ نہیں، خدا کی سوچ کی ملکیت میں پایا جاتا ہے، جیسا کہ کلام یہ کہتا ہے۔
جب بشر خدا اور انسان سے متعلق درست خیالت رکھتے ہیں، تخلیق کے مقاصد کی کثرت جو اس سے قبل نہ دیدنی تھی اب دیدنی ہو جائے گی۔ جب ہمیں یہ احساس ہو جاتا ہے کہ زندگی روح ہے، نہ کبھی مادے کا اور نہ کبھی مادے میں، یہ ادراک خدا میں سب کچھ اچھا پاتے ہوئے اور کسی دوسرے شعور کی ضرورت محسوس نہ کرتے ہوئے خود کاملیت کی طرف وسیع ہوگا۔ جب ہم کرسچن سائنس میں راستہ جانتے ہیں اور انسان کی روحانی ہستی کو پہچانتے ہیں، ہم خدا کی تخلیق کو سمجھیں اور دیکھیں گے، سارا جلال زمین اور آسمان اور انسان کے لیے۔ اب میں میری بیکریڈی کی جانب سے چرچ مینول میں دیے گئے روزانہ کے 3 فرائض پڑھوں گا۔ روزمرہ کی دعا۔ اس چرچ کے ہر رکن کا یہ فرض ہے کہ وہ ہر روز یہ دعا کرے: تیری بادشاہی آئے، الہی حق، زندگی اور محبت کی سلطنت مجھ میں قائم ہو اور سب گناہ مجھ سے خارج ہو جائیں، اور تیرا کلام سب انسانوں کی محبت کو وافر کرے اور ان پر حکومت کرے۔ مقاصد اور اعمال کا ایک اصول۔ نہ کوئی مخالفت، نہ ہی کوئی محض ذاتی وابستگی مادری چرچ کے کسی رکن کے مقاصد یا اعمال پر اثر انداز ہونے چاہیے۔ سائنس میں صرف الہی محبت حکومت کرتی ہے، اور ایک مسیحی سائنسدان گناہ کو رد کرنے سے حقیقی بھائی چارے، خیرات پسندی اور معافی سے محبت کی شیریں سازشوں کی عکاسی کرتا ہے۔ اس چرچ کے تمام اراکین کو سب گناہوں سے، غلط قسم کی پیشن گوئیوں، منصفیوں، مذمتوں، اصلاحوں، غلط تاثرات کو لینے اور غلط متاثر ہونے سے آزاد رہنے کے لیے روزانہ خیال رکھنا چاہیے اور دعا کرنی چاہیے۔ فرض کے لیے چوکسی۔ اس چرچ کے ہر رکن کا یہ فرض ہے کہ وہ ہر روز جارحانہ ذہنی آراء کے خلاف خود کو تیار رکھے اور خدا اور اپنے قائد اور انسانوں کے لیے اپنے فرائض کو نہ کبھی بھولے اور نہ کبھی نظر انداز کرے۔ اس کے کاموں کے باعث اس کا انصاف ہوگا، وہ بے قصور یا قصوروار ہوگا۔